नहीं जी असी पैसे लेके खरीदने लेकिन को इस वक्त 24 घंटे में 4-5 घंटे तो ज्यादा बिजली की सहूलत नहीं मिल रही। फिर भी असी जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे मारते हैं। कोई एक सियासी पीछे टूटता है, कोई दो सियासी पीछे टूटते असल जरा काम आते हुई है जिंदाबाद मुर्दाबाद। कोई शख्स भी अपने हुकूमत से बोलना से तैयार नहीं। गली वाले में तैयार शख्स रोंदे कि 18 घंटे की लोड शेडिंग अजीब का सबब है। इस वक्त मासूम बच्चे खुदा की कसमें राती सह नहीं आते, तड़पते और बिलखते और सुबह वो फंद उठ के स्कूलों में चलते हैं, वो के तालीम हासिल करते हैं। एक मखसूस क्लास जी वोट के दिए अशराफिया वो मखसूस क्लास कोई एक भी है नहीं जिससे कहा जनरेटर की सहूलत मौजूद न हो, जिससे कहा बिजली के मसाइल बिल्कुल भी न से तो अपने ब्यूरोक्रेटों के दफातर गुजरो कोई ऐसा दफ्तर नहीं। गरीब के कार एक पंखा न चलते सीएम के दफातर में जैसी चलते होते और वो ऐसी इस कौम में गरीब लोगों के खून पसीने की कमाई कर चलते हैं। इस मुल्क का गरीब आदमी एक दिहाड़ीदार मजदूर जो 1000 रुपए की दिहाड़ डाले खुदा की कसम वो 1000 रुपए का टैक्स देने वो 1000 रुपए का टैक्स देने उससे इस मुल्क का अशराफिया मजे करते। ये नीली पीली साली गड़ियों में फिरने वाले ये उड़ानिया प्रोटोकॉल दिया गड़ियों में फिरने वाले तुस और मरे खून पसीने की कमाई है जिसका ये अशराफिया अयाशियां करते हैं। सबसे पहले मरकजी चौक पे इस वक्त मानसरा शहर के जितने लोग भी मौजूद हो मैं सारे का शुक्रिया अदा करना कि तुसी इस वक्त इस मसले वास्ते सारे इकट्ठे हो जाओ। खटक साहब जिस तरह गल की थी 8 महीने या 9 महीने पहले असा जी एक तहरीक का आगाज किया था प्यासा मानसरा तहरीक जिस तहरीक में असा मानसरा के मरकजी चौक पे एक एहतजाज भी किया था और उस एहतजाज के बाद असी अपने डीएमए ऑफिस में अपने एक्टिंग एमपीए और एक्टिंग पीएमओ दो लोगों बैठे थे और पूरे मानसरा की नुमाइंदगी करते हुए तो उन्होंने एक चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया था। वो चार्टर ऑफ डिमांड की मुझसे दोस्तों की ऐसा डिमांड थी समझ पाई आ गया बाकी काफी सारे दोस्तों भी आ गया कि वो चार्टर ऑफ डिमांड पब्लिक किया जुले कि उस चार्टर ऑफ डिमांड पे उसकी डिमांड की थी। वो चार्टर ऑफ डिमांड को सारे लोगों अभी आज उसके सामने रखते हैं। उस चार्टर ऑफ डिमांड को मानसरा शहर इस वक्त पानी के शदीद बहरान का शिकार है। मानसरा शहर में फौरन इमरजेंसी रिलीफ के तौर पर जिन आबादियों में पानी की शदीद किल्लत है वहाँ टीएमए फाइबर टैंकर रखवा कर उन्हें रोजाना की बुनियाद पर टीएमए टैंकर के जरिए पानी फराहम करें ताकि इन इलाकों के लोग टीएमए के टैंकर के पानी से मुस्तफीद हो सके। मानसरा शहर के दस्तियाब पानी के वसाइल में बेहतरी लाकर उन दस्तियाब वसाइल के साथ साथ मजीद 2 से 3 ट्यूबवेल्स का पानी भी शामिल किया जाए ताकि शहर की बढ़ती हुई आबादी की पानी की जरूरियात पूरी हो सके। पूरे मानसरा शहर में जहाँ जहाँ पानी की बोसीदा पाइपलाइन मौजूद है उन्हें फिर खत्म करके नई पाइपलाइन डाली जाए ताकि नदियों और गटरों का पानी इन पाइपलाइन में शामिल न हो सके और शहरी जेर आलूद पानी के इस्तेमाल से बीमारियों का शिकार न हो। ये कि जिन जिन मलाजात में पानी की पाइपलाइन मौजूद नहीं है वहाँ फिर और पानी की पाइपलाइन डालकर पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। जिन मलाजात में पाइपलाइन डाली जा चुकी हैं लेकिन पानी की फराहमी नहीं है उन्हें भी फिर और पानी फराहम किया जाए। इसके साथ साथ जिन आबादियों में पूरा सिस्टम फंक्शनल है लेकिन वहाँ हफ्ते में 1 बार पानी दिया जाता है वहाँ हफ्ते में कम से कम 3 बार पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। टीएमए मानसरा ने वीडियो पैगाम के जरिए कहा कि मानसरा शहर की 80% आबादी को पानी फराहम किया जा रहा है और बाकी 20% आबादी को 1 माह के अंदर पानी फराहम किया जाएगा। सिटी वाटर सप्लाई प्लान तैयार करके पानी की यकसा तकसीम पर जामे एक मंजमरी तैयार की जाए और पूरे मानसरा शहर को पानी फराहम किया जाए। टीएमए मौजूदा कनेक्शन की तादाद और कितने गैलन फी कनेक्शन सप्लाई है और कितने दिन के बाद सप्लाई होगा इस पर अपने प्लान से आगाह करे और पानी की सप्लाई का वक्त और दिन और तमाम मलाजात में बसने वालों को बताया जाए। मानसरा शहर के बेहतर मलाजात जिनमें डब नंबर 1 डब नंबर 2 सफ्तर रोड खटकाबाद जलालाबाद महला नीला अपर चिड़नी जिला कानूनी सरवराबाद तमिल से मलिका स्ट्रीट बकवाल रोड और मजीद काफी सारे मलाजात में सिरे से पाइपलाइन भी मौजूद नहीं है और जहाँ मौजूद है वहाँ पानी फराहम नहीं किया जा रहा। इन महलों में भी फिर और पानी पाइपलाइन डाली जाए और जहाँ लाइन मौजूद है वहाँ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। टीएमए मानसरा रोजाना की बुनियाद पर पानी के मसाइल पर अपनी प्रोग्रेस पब्लिक के साथ शेयर करे ताकि शहर का हर शहरी टीएमए की रोजाना की बुनियाद पर होने वाले कामों से आगाह हो और इस हवाले से टीएमए मानसरा का ऑफिशियल फेसबुक पेज भी फाल किया जाए और इस पर प्रोग्रेस शेयर की जाए।
Manjana Bekyane Mansera city of Piazza Mansera Tehi. یہ چاکرا بیمانہ تھا جو پانیے نے مسئلے تھا پوری سٹی سے پانیے نے مسئلہ تھا ذمہ کو دیتا تھا براؤ اس وقت ایک بجلی کا جو مسئلہ ہے جس وقت سے سارے لوگ آج سے اکٹھے ہوئے ہیں یہ مسئلہ کسی ایک شخص تحریم یہ مسئلہ پورے مانسیرا شہر تھے وہ بجلی جڑی اسی پیسے لے کے خریدنے ہیں لیکن اس کو اس وقت 24 گھنٹے پہ 4-5 گھنٹے تو زیادہ بجلی کی سہولت نہیں مل رہی پھر بھی اسی زندہ باد اور مرد آباد کے نعرے مارتے ہیں کوئی ایک سیاسی پیچھے ٹوٹ دے کوئی دو سیاسی پیچھے ٹوٹ دے اصل جڑا کام آندے ہوئی ہے زندہ باد مرد آباد کوئی شخص بھی اپنے حکومت سے بولنا سے تیار نہیں اگر آج ایک پورے مانسیرا شہر کا مسئلہ تھا تو چاہیے جاتی ہے کہ مانسیرا شہر سے ہزاروں لوگ اپنے اس مسئلے واسطے مانسیرا کے مرکزی چوک میں اکٹھے ہو گئے ہیں گلی والے میں ہر شخص روندے کہ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ عظیم کا سبب ہے اس وقت معصوم بچے خدا کی قسمیں راتی سہ نہیں آگتے تڑپتے اور بیلتے اور صبح وہ فاند کیے مار اٹھ کے سکولوں میں چلتے ہیں وہ کئی تعلیم حاصل کرتے ہیں اس صرف لوڈ شیڈنگ ایک معمولی مسئلہ نہیں اس کی وجہ تو اپنی نسلیں برباد ہو رہی ہیں ایک مخصوص کلاس جڑی ایسا کرو ووٹ کے لیے اشرافیہ وہ مخصوص کلاس کوئی ایک بھی ہے یعنی جس سے کہا جنریٹر کی سہولت موجود نہ ہوئے جس سے کہا بجلی کے مسائل بالکل بھی ہو سے تو اسی اپنے بیروکریٹوں نے دفاتر گزرو کوئی ایسا دفتر نہیں غریب نے کہا ایک پنکھا نہ چلتا اسی ان کے دفاتروں میں جیسی چلتے ہوتے اور وہ ایسی اس قوم میں غریب لوگوں نے خون پسینے کی کمائی کر چلتے ہیں اس ملک کا غریب آدمی ایک دیہڑیدار مزدور جو 1000 روپے کی دیہڑ لاندے خدا دی قسم وہ 1000 روپے کا ٹیکس دیندے وہ 1000 روپے کا ٹیکس دیندے اس کا اس ملک کا اشرافیہ مزے کرتے یہ نیلی پیلی سامی گڑیاں میں پھرنا والے یہ اٹھانیاں پروٹوکول دیا گڑیاں میں پھرنا والے تسا اور مرے خون پسینے کی کمائی ہے جس طرح یہ اشرافیہ عیاشیاں کرتے لیکن ایسا کیا بند کی دی ہیں اپنے حقوق کی گل نہ کر دے اندھی تکلیف کر دیا جس کی گل چنگی لگتی ہے اس کی سبسڈی ہو جاتی ہے خدا رہا اپنے حقوق سے آنو خدا رہا اس کا کوئی ذاتی مطلب نہیں ہر چوک چوراہے میں جدو بھی کوئی پروگرام ہوئے اسے ہی گل کی دیئے کہ اس سے چلانا اپنی ذات سے نہیں خدا واسطے کر کے اپنے بچوں نے بہتر کل واسطے اپنے حقوق کو سیانو دوسری خون پسینے کی کمائی تھا جڑا اشرافیہ عیاشی کرتے ہیں اتنی اخلاقی جرت اپنے اندر پیدا کرو یار کہ میں کو پوچھا کو کوئی ایک ایم پی ہے ایم ایل اے یا کوئی بیروکریٹ کسی کا پتر تھا کسی نے پرائمری اسکول میں پڑھ رہے کسی کا کوئی بیمار ہو گئے اس پی ایچ کی ہاسپٹل میں اس کا علاج ہو گئے جڑا پانی اسمان سے رکھے آگیا آم سیڑیوں کو پینا اپنی دفعہ چل دے کیا یہ ایلیٹ کلاس پیلی ہے اسیاں اور انہیں زندگی میں بہت بڑا فرق ہے اسی ریگڑا والے کیڑے میں پڑھیا اور یہ اسے کمائے دے مال دا یکسیاں کرتے ہیں ان کے پروٹوکول اسے پیسے تھا ان کے دفاتر میں ایسی چلتے ہیں اس غریب کا خون پسینے کی کمائی ہے اس پروٹوکولوں میں پھرتے ہیں اس غریب قوم کی خون پسینے کی کمائی ہے ان کے اسمبلیوں کے اجلاس ان کے تنخواہ ان کے ہر طرح کے وسائل جڑے استعمال کرتے ہیں خدا دی قسم اس ملک کے غریبوں کی خون پسینے کی کمائی ہے لیکن افسوس ہے کہ اس ملک کا غریب اپنے حقوق کو نہیں جانتا جس وقت تک اسی اپنے حقوق کو نہیں جانتا اسی طرح ذلیل ہوتے رہتا اسی کچھ سنا ہو رہے ہیں یہ اس کا مقدر ہے کہ اسی اپنے حقوق سے نہ بولتے خدا را اپنے حقوق سے بولو اپنے حقوق کو سیانو جس وقت تک اپنے حقوق کو نہیں جان سو یہ ظلم اور زیادتیاں اسی برداشت کرتے رہتا یہ اس کا مقدر بن چکے اسی نہیں چیزوں کا خوش ہونے کوئی سیاسی جلسہ ہوتے ہزاروں لوگ خدا کی قسمیں اپنی درخواستوں کے انکے ذلیل و خوار ہونے اس مقصد سے بلائے جو تھے کہ سعید تو اپنا 50 آدمی آنی توڑا آدمی کے سور پر تھی ہوتی قرآن تو اپنا 50 آدمی آنی اسی چوکم میں سیاسی نانے مارنا سے ذلیل و خوار ہو کے مرجل دیا اصل کچھ بھی نہیں ملتا لیکن اپنے حقوق سے بولنا سے اسی تیار ہو کسی بھی صورت میں اپنے حقوق سے بولنا سے تیار نہ اسی واقع ڈپارٹمنٹ کو الٹیمیٹم دے دیا کہ پھر فور اتنی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے اس کو بند کی تک لے اگر تسی اپنی روش نہ بدل سو پھر اسی مجبور ہو سا تو اس سے دفاتر کا گراؤ کر سا اسی تو اس سے دفاتر کے گراؤ کا مجبور ہو سا لہذا خدا را اپنے حقوق کو سیانو پڑھاؤ اپنے حقوق سے بولنا سکھو
ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਆਪਣੇ ਹਕੂਕ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਬੇਜਾਤਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਹੀ ਕੁਝ ਕਰੋ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਤੇ ਮੁਰਦਾਬਾਦ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਵੇ, ਇੱਕ ਪੀਰ ਬਣਾ ਕੇ ਲੋ, ਦੂਆ ਪੀਰ ਬਣਾ ਕੇ ਲੋ, ਇਹਨਾਂ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ दो और अपनी नस्लों को जलील ख्वार करो और कुछ खून पसीने की कमाई का ये मखसूस करा से करना याशिया करती रहे। अगर यही चाहते हो तो फिर इसी तरह खुश आसी यही कुछ होता रहे। खुदा भी उस कौम की हालत कदे नहीं बदलता जी कौम अपने हकूक वास्ते नहीं बोलती। लिहाजा एक दरख्वास्त है, एक अदना शहरी, एक शहर का सारे को कमजोर और अदना शहरी होने की हैसियत का मैं तुसा का दरख्वास्त करता कि खुदा रा अपने गरीब मरे मसाइल का कम से कम यार बोलो, अपने बुनियादी हकूक का बोलो। किस वक्त तक जिंदाबाद ते मुर्दाबाद के नारे मारते रहे? तो अगर जिंदाबाद ते मुर्दाबाद के नारे तो उससे बच्चे का पेट पालते तो फिर मारते रहो। अगर जिंदाबाद ते मुर्दाबाद के नारे गरीब के बच्चे को एक ही सन या बरनाल में पढ़ाते तो फिर मारते रहो। अगर जिंदाबाद ते मुर्दाबाद के नारे पिम्स और पाकिस्तान के बड़े बड़े अस्पतालों में गरीबों के बच्चे का इलाज होता है तो मारते रहो। अगर नहीं होगा तो खुदा वास्ते करके अपने हकूक वास्ते बोलो। जदोजहद निज़ाम मुस्तफा, जदोजहद निफाज़ शरिया, इस बार मिसाइल दाल कोई भी नहीं। जितने निजाम भी है कोई निजाम तब्दीली नहीं आ सकता। तब्दीली वो निजाम में थी जरा 1400 साल पहले आका तो जहां मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसानियत को बढ़ाए। तब्दीली सिर्फ वो निजाम में थी। असी जिस वक्त तक अपने सीने में जिस गला को ना था कैसे तब्दीली हुआ है। असली पार्टी जिस वक्त तक ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं थी, असली जदोजहद निजाम मुस्तफा नफाज़ शरीयत नहीं थी तो खुदा की कसम रुए जमीन तक कभी भी कोई तब्दीली नहीं आती। इनकलाब इनकलाब इस्लामी इनकलाब, इनकलाब इनकलाब इस्लामी इनकलाब, इनकलाब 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 इस्लामी इनकलाब। तेरा ख्वाब इनकलाब इनकलाब, तेरा ख्वाब मेरा ख्वाब इनकलाब इनकलाब, तेरा ख्वाब मेरा ख्वाब इनकलाब इनकलाब। बस ये सारे प्रमोद का बहुत शुक्रिया कि सर जितने भी पंचायती नुमाइंदे बड़े बहुत सारे इन प्रमोद में मशहूर सिविल सोसाइटी के नौजवान, यंग ट्रेडर्स, चाइना मार्केट के नौजवान और जितने भी दोस्त सिखाए जो विश्व सारे प्रमोद इंतहाई मशहूर है कि तुम अपने कीमती वक्त जो हक करके खाए हो। खुदार और मनसेरा शेर के खुदार शेरियों को बड़ा सलाम है। बस सलाम, पाकिस्तान जिंदाबाद।